على خير. चल इशा كما سمرة بالخير. ثاني حال ويا خير. هتشي شكل لك يكرم. ما تمني ذا. طب جانا. خبر روا ثاني تا چا ویلی دل کار کو تاج ونو سر دارا. ها تاج استا. नहीं इज्जत تا पता कम था چا ویلی तमने دل तो पता नहीं. ना सम को बोला नहीं. बिल्कुल ओका. क्या स्कूल दे तो दिले वाले कार के लगे सरकार वीडियो मुझे वाला फसी फसी अफगान रहे. अच्छा हो. ले इज्जत सरे लम्हा इधर के बाकी चक्के को.